आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामईन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारे वीडियोस से इस्तिफादा कर रहे होंगे। नाज़रीन मुअज़्ज़म, हर इमाम मासूम का रोज़ा हाजात और दुआओं के पूरा होने का मकाम है। हाजात और लोगों की मुरादें पूरी होने के ज़िमन में पेश आने वाले वाक़यात न सिर्फ अपने अंदर असरार व रमूज़ बल्कि पाकीज़गी और ईमान अफरोज़ी भी लिए होते हैं। आज जो वाक़या हम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं वो भी बिल्कुल एक ऐसा ही वाक़या है। इस वाक़े को आकाए सैयद हसन अब्तही ने अपनी किताब परवाज़े रूह में बयान किया है। ये वाक़या क्या है और कहाँ पेश आया, ये आपको मालूम होगा हमारी ये वीडियो आखिर तक देखने से। तो आइए चलते हैं और देखते हैं। नाजरीन, आकाए हसन अब्तही से ये वाक़या आकाए हाज मिर्ज़ा तकी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने इंतकाल से चंद साल कबल बयान किया था। वो फरमाते हैं कि एक साल मैं मशहद में इमाम अली इब्न मूसा अर्रज़ा अलैहिस्सलाम की ज़ियारत से मुशर्रफ हुआ। एक रोज़ तमाम आदाब के साथ ज़ियारत को गया और ज़ियारत जामिया पढ़ने में मशगूल था और इस कोशिश में था कि मेरे हवास मुज्तमा रहें। इत्तफाकन एक देहाती नौजवान मेरी तरफ से गुजरा और मेरे कंधे पर हाथ रखकर कहने लगा, आका आप ज़ियारत सही तरह पढ़ें। ये कहकर वो आगे बढ़ गया। मैंने दिल में कहा कि ये इसने सही कहा है कि ज़ियारत दुरुस्त तरीके से करनी चाहिए। इतने में वो घूमता हुआ दोबारा मेरे पास आया और एक बार फिर मेरे कंधे पर हाथ रखकर कहने लगा कि आकाए शेख, मैं कह रहा हूँ कि आप ज़ियारत सही तौर पर अदा करें। इस पर मुझे गुस्सा आ गया और मैंने उसे कहा कि तुम बार बार मेरी तवज्जो इबादत से क्यों हटा रहे हो, मैं किस तरह ज़ियारत करूँ। वो कहने लगा, आओ पहले तुम्हें एक किस्सा सुनाऊं ताकि तुम इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के मकाम मुक़द्दस से आशना हो जाओ और इसके बाद इस मारिफत के साथ हज़रत अली इब्न मूसा अर्रज़ा अलैहिस्सलाम की ज़ियारत करो। नाजरीन, मिर्ज़ा तकी कहते हैं कि मैंने ये सोचा कि मेरी तवज्जो तो अब हट ही चुकी है, लिहाजा पहले मैं इसकी सरगुज़श्त सुन लूँ। लिहाजा मैं उसके साथ एक कोने में बैठकर उसकी कहानी सुनने लगा। उस नौजवान ने बयान किया कि मेरा बाप मशहद मुक़द्दस के कुर्बो जवार में एक ज़मींदार था। वो काफ़ी मालदार आदमी था। जब उसका इंतकाल हुआ तो अच्छी खासी दौलत और विरासत मुझे मिली, लेकिन चूंकि वो मैंने अपनी मेहनत से नहीं कमाई थी, इसलिए अय्याश दोस्तों के साथ मिलकर थोड़ी ही मुद्दत में अपने बाप की सारी विरासत ख़त्म कर बैठा। एक दिन मुझे पता चला कि मेरे पास अब कुछ भी नहीं रहा। लिहाजा मैं अपनी माँ के पास गया और शर्माते हुए उससे कहा कि मुझे कुछ रकम कर्ज दे दो। माँ कहने लगी कि बाप का सारा पैसा लुटा कर भी तुझे चैन नहीं पड़ा, तेरे सर पर खाक, मैं तुझे एक पैसा भी नहीं दूंगी। तेरे सामने एक ही रास्ता है कि तू जा और जो मालो दौलत तूने गवाई है उसे इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम से जाकर मांग। मैं माँ के घर से निकला तो मेरी आंखों से आंसू बह रहे थे। मेरी माँ के घर से इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के रोज़े का फासला 3 फरसख है। मैं आंसू बहाता हजरत से बातें करता चला जाता था। रुपया पैसा ना होने की वजह से मैं पैदल ही सफ़र कर रहा था। सुबह 10 बजे मैं इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के रोज़ा अक़दस में दाखिल हुआ। इतना लंबा पैदल सफ़र करने की वजह से मैं थक चुका था, लिहाजा एक कोने में जा बैठा और वहीं बैठकर इमाम से अपना हाल दिल बयान करने लगा। मैं रोता जाता और अपनी हाजत तलब करता जाता। इसी दौरान मेरी नज़र एक लड़की पर पड़ी जो खुले चेहरे से वहाँ मौजूद थी। उसका चेहरा देखकर मुझे उससे एक अजीब सा लगाव पैदा हुआ। मैं चूंकि गैर शादीशुदा था तो दिल में ख्याल आया कि इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम से इस लड़की से शादी की दरख्वास्त भी करूं। लिहाजा अब इमाम अलैहिस्सलाम की खिदमत में मेरी 2 हाजतें हो गईं। एक तो बाप की छोड़ी हुई दौलत का हुसूल और दूसरा उस लड़की से शादी। मैं सुबह 10 बजे का बैठा दोपहर 4 बजे तक आंसू बहाता अपनी हाजतें मांगता रहा। फिर ये हुआ कि किसी ने मेरे कंधे पर हाथ रखा और कहने लगा, रोते क्यों हो। मैंने कहा, मेरी कुछ हाजतें हैं, जब तक आका मेरी हाजत पूरी नहीं करेंगे मैं यहाँ से नहीं जाऊंगा।
کندھے پر ہاتھ رکھنے والے اس شفیق شخص نے کہا، کیا تم نے کھانا کھایا ہے؟ میں نے کہا نہیں۔ وہ کہنے لگا، تو پھر آؤ پہلے کھانا کھا لو، اس دوران اگر تمہاری حاجت پوری نہ ہو تو دوبارہ یہیں آ کر بیٹھ جانا۔ میں نے اس سے کہا کہ جب تک میری حاجت پوری نہیں ہوتی میں یہاں سے کیسے اٹھ سکتا ہوں؟ وہ کہنے لگا کہ آؤ چلیں، امام نے تمہاری حاجتیں پوری کرنا میرے ذمہ لگایا ہے۔ کیا تمہاری یہ حاجت نہیں کہ تمہیں دولت چاہیے اور ایک لڑکی جس کو تم نے آج دیکھا ہے اسے اپنے لیے چاہتے ہو؟ میں نے کہا، ہاں ہاں، میری یہی حاجتیں ہیں۔ ناظرین، پھر وہ لڑکا بیان کرتا ہے کہ جب اس شخص نے مجھ سے میری حاجتیں بیان کی تو میں اٹھ کر اس کے ساتھ چل پڑا۔ وہ مجھے لے کر اپنے ساتھ اپنے گھر آ گیا اور اپنی لڑکی کو آواز دی۔ جب وہ سامنے آئی تو میں نے دیکھا کہ یہ وہی لڑکی تھی جس کو میں نے آج حرم میں دیکھا تھا۔ وہ لڑکا کہتا ہے کہ میں نے ان صاحب سے سوال کیا کہ آپ کو کہاں سے معلوم ہوا کہ میری یہ حاجتیں ہیں؟ وہ کہنے لگے کہ میں اور میری یہ لڑکی دوپہر کو امام رضا علیہ السلام کی زیارت کے لیے حرم گئے، گھر واپس آئے، کھانا کھایا اور میں سو گیا۔ خواب میں نے دیکھا کہ امام رضا علیہ السلام تشریف لائے ہیں اور تم بھی جہاں روضے میں بیٹھے ہوئے تھے وہیں پر موجود ہو۔ پھر امام رضا علیہ السلام نے مجھے حکم دیا کہ میں اپنی لڑکی اور اتنی رقم تمہیں دے دوں۔ میں نے عرض کیا کہ مولا، میں اپنی بیٹی اس دیہاتی لڑکے کو کیوں دوں؟ اس پر مولا نے فرمایا کہ تمہارا یہی جرمانہ ہے، تم اپنی لڑکی کو کھلے چہرے سے حرم میں دوسرے مردوں کے درمیان لے کر کیوں آئے؟ پھر میں خواب سے بیدار ہوا، لیکن مجھے خواب کی تعبیر سمجھ نہ آئی۔ تھوڑی دیر بعد میں دوبارہ سو گیا تو پھر وہی خواب میں نے دیکھا۔ اس مرتبہ امام رضا علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ حرم میں آ جاؤ اور فوری اس جوان کو جواب دو۔ چنانچہ میں نے فوراً لباس تبدیل کیا اور حرم آ گیا اور تمہیں اسی جگہ جہاں کہ میں نے خواب میں بیٹھا دیکھا تھا کھڑا پایا۔ ناظرین، حاج میرزا تقی بیان کرتے ہیں کہ اس نوجوان نے مزید بتایا کہ وہ رقم جو حضرت علی ابن موسیٰ الرضا علیہ السلام کے حکم سے اس شخص نے میرے حوالے کی وہ اتنی ہی تھی جو میرے والد کے انتقال کے وقت میرے لیے وراثت میں چھوڑ گئے تھے۔ آج ایک مدت ہو گئی ہے کہ دولت اور بیوی کے علاوہ جو معرفت اور لگاؤ امام رضا علیہ السلام کے ساتھ مجھے پیدا ہوا ہے اس کے لیے میں اپنے آپ کو خوش قسمت سمجھتا ہوں۔ امام علیہ السلام کے ساتھ توسل کے ساتھ ساتھ اللہ پر کامل یقین اور توکل رکھتا ہوں، لہٰذا جب بھی حرم مطہر میں آتا ہوں اور سلام عرض کرتا ہوں تو دل سے امام علیہ السلام کے سلام کا جواب سنتا ہوں۔ لہٰذا اے شیخ، میں آپ کو نصیحت کرتا ہوں کہ آپ بھی اسی یقین کے ساتھ امام رضا علیہ السلام کی زیارت انجام دیں۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہمیں امید ہے یہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ برائے مہربانی اسے سبسکرائب کر لیں اور اس کے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل نوٹیفیکیشنز کی سیٹنگ کا انتخاب کر لیں تاکہ آپ اس پر پیش کی جانے والی کسی بھی ویڈیو سے محروم نہ رہ سکیں۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ ہماری جو ویڈیو آپ کو پسند آئے اس کا لنک اپنے حلقہ احباب میں شیئر کر کے علوم محمد و آل محمد علیہ السلام کی ترویج و اشاعت میں حصہ دار بنیں۔ آپ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔